अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है सो महीना रमज़ानुल मुबारक का 8 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में। इस्लाम में पहला हज इस्लाम के 5 अरकान में से एक रुकन है जो 9 हिजरी में फ़र्ज़ किया गया। लिहाजा इस फ़रीज़े की अदायगी के लिए उसी साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को अमीर हज बनाया। अमीर का तो बड़े हज के बड़े अंकनाद बनाई और मुसलमानों को हज कराने की ज़िम्मेदारी सुपुर्द की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ मदीने से 300 आदमियों का काफ़िला हज के लिए रवाना हुआ। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु भी रवाना हुए और क़ुरबानी के रोज़ जब सब लोग मीना में जमा थे ऐलान फरमाया, जन्नत में कोई काफिर दाखिल नहीं होगा और इस साल के बाद कोई मुशरिक हज नहीं कर सकता और कोई शख्स जाहिली रस्म के मुताबिक नंगा होकर तवाफ़ नहीं कर सकता। इस्लाम में ये पहला फ़र्ज़ हज था जिसके अमीर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु और ख़तीब हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु थे। दोमी बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में। मोजिज़ा का एक चमत्कार के बारे में। दरख्त का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही देना। दरख्त का तो झाड़। हज़रत इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हम एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफ़र में थे कि एक देहाती आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम गवाही दो इस बात की कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और उसका कोई शरीक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। तो वो कहने लगा, तुम्हारी इस बात पर गवाह कौन है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सलाम का दरख्त। वो दरख्त मैदान के किनारे पर था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बुलाया तो वो ज़मीन को चीरता हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आकर खड़ा हो गया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे 3 मरतबा गवाही चाही तो उसने 3 मरतबा गवाही दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे रसूल हैं। फिर वो अपनी जगह चला गया। सुनने दारमी 16 इब्ने उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें फ़ायदा क्या बोलते हैं तो सलाम एक बुलंद कांटेदार दरख्त होता है। मिरकतुल मफ़ीती अल-कारी आला रहमतुल्लाह 17/196 के रेफरेंस में से। 3वीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में। सदक़ाए फ़ितर कितना वाजिब है? हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने बसरा में खुतबा देते हुए फ़रमाया, तुम अपने रोज़ों की ज़कात अदा करो। उस पर लोग एक दूसरे के तरफ देखने लगे तो उन्होंने फ़रमाया, यहाँ अहले मदीना से कौन कौन हैं? उठो और अपने भाइयों को बताओ, उन्हें इल्म नहीं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
ہر چھوٹے بڑے، آزاد اور غلام اور مرد اور عورت پر نصف سا گیہوں یا 1 سا کھجور یا جو صدقہ فطر فرض کیا ہے۔ نسائی 1580 ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ نصف سا گیہوں تقریباً 1.25 کلو کا ہوتا ہے اور 1 سا کھجور یا جو تقریباً 3 کلو اور 150 گرام کا ہوتا ہے۔ 4ویں بات، ایک سنت کے بارے میں۔ عید الفطر کی نماز سے پہلے میٹھی چیز کھانا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے دن عیدگاہ جانے سے پہلے چند کھجوریں تناول فرماتے تھے اور ان کی تعداد طاق ہوتی تھی، یعنی 3، 5، 7 وغیرہ۔ صحیح بخاری حدیث 953 انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 5ویں بات، ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں۔ عید کی رات عبادت کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی راتوں کو جاگ کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے گا تو اس قیامت کے دن اس کا دل زندہ رکھے گا جس دن لوگوں کے دل مردہ ہو جائیں گے۔ ابن ماجہ 1782 ابو امامہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اس میں فائدہ، عید الفطر کی رات اللہ تعالیٰ کی عبادت اور پورے رمضان کا انعام لینے کی رات ہے، اس لیے اس رات میں آتش بازی اور پٹاخے وغیرہ سے پرہیز کرنا چاہیے جو کہ غیروں کا کام ہے۔ 6ویں بات، گناہ کے بارے میں۔ دین میں اپنی طرف سے کوئی نئی چیز داخل کرنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دین کے اندر کوئی ایسی نئی چیز پیدا کی جو اس دین میں نہیں ہے تو وہ مردود قابل قبول نہیں ہے۔ صحیح بخاری 2697 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات، دنیا کے بارے میں۔ دنیا میں کسی پریشان حال کی مدد کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی مسلمان سے دنیا کی کوئی سختی اور مشکل کو دور کرے گا، اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن کی سختیوں اور مشکلوں کو دور کر دے گا، اور جو شخص اس دنیا میں کسی تنگ دستی اور پریشان حال کو راحت اور آسانی پہنچائے گا، اللہ تعالیٰ اس شخص کو دنیا اور آخرت میں راحت پہنچائے گا۔ صحیح مسلم حدیث 7028 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات، آخرت کے بارے میں۔ حور کا لعاب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی حور سمندر میں تھوک دے تو اس کے تھوک کی مٹاس سے وہ سمندر میٹھا ہو جائے۔ ترغیب اور تحریب 5717 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات، طب نبوی سے علاج، بیماریوں کا علاج۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کے پاس 2 شخص آئے، جس میں سے ایک نے کہا، اے ابو حمزہ، یہ حضرت انس رضی اللہ عنہ کی کنیت ہے، مجھے تکلیف ہے، یعنی میں بیمار ہوں۔ تو حضرت انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کیا میں تم کو اس دعا سے دم نہ کر دوں جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دم کیا کرتے تھے؟ اس نے کہا، جی ہاں، ضرور۔ تو انہوں نے یہ دعا پڑھی، اللہم رب الناس مذہب الباس اشفی انت الشافی لا شافی الا انت شفاء لا یغادر سقما۔ صحیح بخاری حدیث 5742 کے ریفرنس میں سے۔ یہ دعا کا ترجمہ آپ کو، اے لوگوں کے پروردگار،
तकलीफ़ को दूर करने वाले, शिफा दे, तू ही शिफा देने वाला है, तेरी शिफा के अलावा कोई शिफा नहीं है, ऐसी शिफा अता फरमा के कोई बीमारी बाकी ना रहे। 10वीं बात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत के बारे में। 3 काम में तख़ीर मत करो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अली, 3 कामों में तख़ीर मत करो। 1, नमाज जब उसका वक्त आ जाए। 2, जनाजा जब तैयार हो जाए। 3, बेशोहर वाली औरत का निकाह जब उसके लिए कोई मुनासिब जोड़ मिल जाए। तिर्मिज़ी 171 अली बिन अबू तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। अल्हम्दुलिल्लाह, आज का 5 मिनट का मदरसा बिस्फराट रमज़ानुल मुबारक के बारे में बात कर लिए। इंशाअल्लाह कल बिस्फरनौ रमज़ानुल मुबारक के बारे में बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।